अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं? उम्मीद है ठीक होंगे। मी मिसिज़ अना मासी हमेशा की तरह आपके साथ, जिसका सबक है कदरे अयाज, उसकी आज हम मश्क करेंगे। जिसका सवाल नंबर 1 है, मुख्तसर जवाब दें। अलिफ मुसन्निफ़ को किस किस्म का बंगला रहने को मिला था? तो मुसन्निफ़ को रहाइश के लिए ऐसा बंगला मिला जो अपनी क्लास में मुनफरिद था, जुदा था। विल्सन रोड का ये बंगला विल्सन साहिब ने ख़ास तौर पर अपने लिए बनवाया था। ये बंगला कमोबेश 2 एकड़ ज़मीन में वाक़या था। इमारत के सामने वसी चमन था। बे सलीम मियाँ का मशगला क्या था? सलीम मियाँ मैट्रिक के इम्तिहान से फारिग हुए थे। दूसरे कर्नल ज़ादो कर्नल के बेटों के साथ बैडमिंटन खेलते। शाम होते ही दोस्तों के साथ टीवी देखने के लिए बैठ जाते। जी, सलीम मियाँ अली बख्श पर क्यों बरहम हुए, नाराज़ हुए? सलीम मियाँ अली बख्श पर इसलिए बरहम हुए क्योंकि उनका कहना था कि मुलाजिम अली बख्श ने उनके दोस्त अमजद साहिब को गोल कमरे में सोफ़े पर क्यों ना बिठाया, सादा और ठंडे पानी की बजाय कोका कोला क्यों ना पेश किया। बरहमी की असल वजह ये थी कि अब मुझे ये समझिएगा कि सलीम मियाँ के घर में खिदमत का सलीका नहीं, ये लोग देहाती और जंगली हैं। दाल, देहाती लड़का पहले दिन स्कूल गया तो उसने कैसा लिबास पहन रखा था? देहाती लड़का जब पहले दिन स्कूल गया, छोटा मोटा चौधरी या चौधरी का बेटा था। जब शहर के स्कूल में पहले दिन स्कूल क्लास ली तो नंगे सर पर सहाफ़ा बांध रखा था, बदन पर कुर्ता और तहमत और पाँव में पोटोहारी जूता था। मास्टर जी ने छोटे चौधरी के गांव क्यों गए थे? तो मास्टर जी खुश मिजाज आदमी और शिकार के शौकीन थे। एक दफ़ा दिसंबर में शिकार करते करते देहाती लड़के के गांव जा निकले। रात का वक्त करीब आ रहा था, इसलिए मास्टर जी ने छोटे चौधरी के यहाँ ठहरने का फैसला किया। वाओ, मास्टर जी को चाय कैसे पेश की गई थी? तो मास्टर जी को चाय ऐसे पेश की गई कि इन दिनों देहात में चाय सिर्फ मरीजों को पिलाई जाती थी, लिहाजा मुकामी हकीम के घर में ही मिली। लेकिन मसला ये था कि इस वक्त चाय बनाना कोई नहीं जानता था, लिहाजा चाय ज़्यादा बेहतर ना बन सकी। इसलिए मास्टर जी ने एक घूंट पिया, ठंडी लगी और प्याली रख दी। देहाती लड़के की कहानी सुनकर सलीम मियाँ पर क्या असर हुआ? तो देहाती लड़के की कहानी सुनकर सलीम मियाँ की आंखें नम हो गईं, आंसू आ गए। आंखों में एक देहाती के लिए मोहब्बत की चमक पैदा हो गई। सवाल नंबर 2 है, कदरे एयाज का खुलासा अपने अल्फाज में तहरीर करें। तो पिछले लेक्चर में मैं इसकी तफसील और खुलासा करवा चुकी हूँ। सवाल नंबर 3 है, वाहद के जमा और जमा के वाहद लिखें। इन अल्फाज में से जो वाहद है उनके जमा लिखने हैं और जो जमा है उनके वाहद बयान करने हैं। देहात का है वाहद, दहिया, शिकायत, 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 इरशादात का इरशाद, किस्सा, किस्से, हादसात, हादसा, रवायत, रवायात, अमारत, अमारात, इम्तियाज़, इम्तियाज़ात, मुशाहदात, मुशाहदा। उसके बाद सवाल नंबर 4 है, सबक कदरे अयाज के मतन को पेश नज़र रखते हुए दुरुस्त जवाब की निशानदही करें। अलिफ, कर्नेलों को रहाइश के लिए कौन से बंगले मिलते हैं? सी क्लास के। बे, अलगर्स, हमारे बंगले का मिजाज हर जाविये से था अमीराना। जीम, तमाम देहातियों ने मास्टर जी से कौन से बरखुरदारों की खैरियत दरियाफ्त की? नामलूद। दाल, मास्टर जी के बैठने के लिए क्या चीज़ मंगवाई गई थी? चारपाई। है, मास्टर जी ने किस चीज़ की फरमाइश की थी? चाय की फरमाइश की। सवाल नंबर 5, मतन को मद्देनज़र रखते हुए दुरुस्त और गलत जुमलों की निशानदही करें। अलिफ, तरफ़ैन के बयानों से वाज़े था कि तनाज़ा बहुत खफीफ है, दुरुस्त। बे, सारे स्कूल में एक हेडमास्टर साहिब थे जो सूट पहनते थे, गलत। जीम, सलीम और अली बख्श दोनों की आंखों में एक देहाती के लिए मजाक की चमक थी, गलत। दाल, देहाती लोग इतने महज़्ज़ब नहीं होते कि ड्राइंग रूम में कुत्ते ले आएं, दुरुस्त। है, सलीम मियाँ अभी अभी FA के इम्तिहान से फारिग हुए थे, गलत। सवाल नंबर 6 है, इराब लगाकर तलफ़्फ़ुज़ वाज़े करें। सबसे पहले है किस्सा में अज़ल, काफ ज़बर सीन ज़बर अलिफ मीम ज़ेर,
الف زبر زیر زبر لام کے سامنے ازل، کتاء زمین، کاف زیر توئیں عین زبر ہے زیر زبر میم زیر یہ، کتاء زمین، مخل میم پیش ہے زیر لام مخل، تے زبر واو زبر الف ضاد پیش عین توازو، تے زبر نون زبر الف زے پیش عین تنازع۔ سوال نمبر 7 ہے، اپنے استاد سے محمود ایاز کی تلمیح کے بارے میں معلومات حاصل کریں۔ تو محمود ایاز صاحب کون تھے؟ یہ عموماً سوال پیپر میں نہیں آتا، لیکن آپ کو بتاتی ہوں کہ سلطان محمود غزنوی ہندوستان کا بادشاہ تھا اور ایاز محمود کا انتہائی وفادار غلام تھا۔ محمود اس غلام پر بے انتہا اعتماد کیا کرتے، اس بنا پر اکثر وزراء ایاز سے حسد کرتے کہ ایک غلام کو ہم جیسے اعلیٰ لوگوں پر فوقیت دی جا رہی ہے۔ اس لیے یہاں پر وہ تلمیح بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز۔ اس شعر میں محمود و ایاز کی تلمیح بیان کی گئی ہے کہ اسلام وہ واحد دین ہے جس نے برابری اور مساوات کا درس دیا ہے۔ اس کے بعد آتا ہے سوال نمبر 8، مذکر اور مونث الگ الگ کر لکھیں۔ تو اس میں مذکر الفاظ ہیں طول، چمن اور اشتیاق، جبکہ مونث الفاظ ہیں شان اور تواضع۔ سوال نمبر 9 ہے، درج ذیل الفاظ کے معانی لکھیں اور انہیں جملوں میں استعمال کریں۔ جملے آپ اپنے سے بھی بنا سکتے ہیں۔ قباحت کہتے ہیں برائی کو، امتیاز فرق ہونا، نمایاں ہونا، نوعیت قسم، تلافی ازالہ کرنا، بھوت، حیران، دستور، قانون یا طریقہ۔ اس کے بعد ہے سوال نمبر 10، سیاق و سباق کے حوالے سے درج ذیل اقتباسات کی تشریح کریں۔ الف ہے، اس میں پہلا اقتباس ہے سلیم میاں جو ابھی سے شروع ہوتا ہے، اس کے بعد ہاتھوں میں پلا تھا، یہاں پر ختم ہوتا ہے آپ کا اقتباس۔ تو آپ نے سب سے پہلے حوالہ متن بیان کرنا ہے، سبق کا عنوان قدر ایاز اور مصنف کا نام کرنل صاحب، اور اس کے بعد اس کا سیاق و سباق لکھنا ہے اس اقتباس کا، اور پھر تشریح کرنی ہے۔ جبکہ دوسرا اقتباس ہے علی بخش کی داستان غم، ڈیش سے لے کر دیہاتی سمجھا ہوگا یہاں تک ختم ہوتا ہے۔ اس میں بھی آپ نے حوالہ متن لکھنا ہے، اس میں دونوں چیزوں کو بیان کر کے 2 نمبر اس کے ہوں گے، سیاق و سباق کو بیان کرنا ہے اور پھر تشریح کو تفصیلاً بیان کرنا ہے۔ سوال نمبر 11، کالم الف کے الفاظ کو کالم بے میں دیے گئے متضاد الفاظ سے ملائیں۔ تو طول، عرض، داخل، خارج، ازل، عبد، رنج، مسرت، خفیف، شدید، چمن، ویرانہ۔ قدر ایاز کی یہ مشق تھی اور اس کو ہم نے حل کیا۔ بچوں آپ بھی اپنی کتابوں پر پوری مشق کو حل کر لیں اور اس میں تمام چیزوں کو یاد کریں۔ اس میں MCQs، کالم، سوال جواب اور مذکر مونث اعراب، ان تمام چیزوں کو یاد کریں، جبکہ تلمیح کو آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ کیا ہوتی ہیں اور کیسے باندھی جاتی ہیں۔ اس کی اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔